अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा। मुसलसल ट्रैवलिंग की वजह से मुझे वीलॉग करने का मौका नहीं मिल रहा। मैंने अपने पिछले वीलॉग्स मिस भी किए हैं। और भी मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन भी करता हूँ कि मैं कहाँ पे हूँ। मैं इस वक्त डैलस के अंदर हूँ। लेकिन मैं सबसे ज्यादा जिस चीज में इंटरेस्टेड हूँ वो चीज है कि जो आईएमएफ की टीम ने पाकिस्तान के अंदर, जो आईएमएफ की टीम की मिशन की हेड है एस्ता पेरेज, उन्होंने जमान पाक में जाके इमरान खान के साथ जो मीटिंग की है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी भी मौजूद थे, जिसको वर्चुअली नाथन पॉटर जो वॉशिंगटन के अंदर आईएमएफ के मिशन को पाकिस्तान के लिए हेड करते हैं, उन्होंने वर्चुअली उस मीटिंग में पार्टिसिपेट किया वॉशिंगटन से। हमाद अजहर साहब ने वर्चुअली किसी छुपी भी जगह से इसमें पार्टिसिपेट किया। आपको पता है कि हमाद अजहर जो है वो वीपीएन टू वीपीएन मूव करते हैं और उनको गिरफ्तार करने के लिए पूरे पाकिस्तान में कोई जगह छोड़ी नहीं है पंजाब की पुलिस ने या पाकिस्तान की पुलिस ने जो छापे नहीं मारे। सो आई एम सरप्राइजिंग कि हमाद अजहर साहब जो हैं वो किस तरह से सरवाइव कर रहे हैं पाकिस्तान में। ये भी एक कमाल मतलब चीज है। बहरहाल ये जो आईएमएफ की मीटिंग है, ये बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है। और मैं चंद लम्हों में इसकी सिग्निफिकेंस आपको एक्सप्लेन करता हूं, बिकॉज आई थिंक इट्स एन इम्पोर्टेंट गेम चेंजर। इसकी खास किस्म की इंपॉर्टेंस है। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि मैं कहाँ पे हूँ। मैं इस वक्त डैलस में, अमेरिका की स्टेट टेक्सास के अंदर शहर डैलस में गेलॉर्ड टैक्सन एक रिजॉर्ट कन्वेंशन सेंटर, बहुत बड़ा सेंटर है। मतलब जितना ये बड़ा सेंटर है, मतलब ये पाकिस्तान में खैर इसको इमेजिन नहीं किया जा सकता कि कितना बड़ा ये है। क्योंकि यहाँ पे अगर आपको अपना कमरा ठीक तरह से याद ना हो तो आप वापस भी नहीं पहुंच सकते बगैर मदद के कि आप कहाँ ठहरे हुए हैं। सो मैं यहाँ पे हूँ। ये अपना का एनुअल मीट है। अपना, जैसा कि आप समझते हैं कि ऑल जो पाकिस्तानी फिजिशियन एसोसिएशंस की नॉर्थ अमेरिका की एसोसिएशन है, जिसमें पाकिस्तान और कनाडा के फिजिशियंस हैं। यूं तो अंदाजन 20,000 पाकिस्तानी ओरिजिन फिजिशियंस जो हैं वो पाए जाते हैं नॉर्थ अमेरिका के अंदर। लेकिन अपना के 3-4 हज़ार के करीब एक्टिव मेंबर हैं, गलबन 3,000 के करीब। लेकिन जो मीटिंग होती है, जो डैलस में मीटिंग इस वक्त जैसे मैं अटेंड कर रहा हूँ, जो एनुअल मीटिंग या कन्वेंशन होता है, इसमें हजारों लोग पार्टिसिपेट करते हैं। अब वो हजारों सारे फिजिशियन नहीं होते, वो फिजिशियन की फैमिलीज होती हैं, उनके बच्चे होते हैं। और यहाँ बिल्कुल एक शादी या वलीमा वाला समय है। जब मैं कल यहाँ पहुंचा, बहुत ही खूबसूरत, मेरी कोशिश थी कि उसकी बहुत सी फोटोज खींची जाए और उसे शेयर किया जाए। लेकिन जिस किस्म के मेरे हालात आप देख रहे हैं इस वक्त, मैं रात को वापस अपने कमरे में कोई 4 बजे के करीब पहुंचा हूं और अभी थोड़ी देर में मुझे यहाँ से निकलना है एक दूसरे होटल के अंदर, जहां पर इमरान खान खिताब करेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट ह्यूमन राइट सेमिनार है जिससे सैकड़ों लोग उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। मैं उस सेशन को मॉडरेट कर रहा हूं। मेरे साथ वजाहत सईद खान भी होंगे। और आप में से जो लोग इसको सुन सकें, उस वक्त तक मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप वहां पर जरूर पहुंचें। वो बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग होगी। उसमें चंद यूएस कांग्रेसमैन भी होंगे। इमरान खान पाकिस्तान से पार्टिसिपेट करेंगे। लोकल आतिफ खान और सजाद बर्की जो हैं, वो उसके अंदर जो पीटीआई के लीडर्स हैं वो भी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो थोड़ी देर में मुझे उसके लिए भी निकलना है। अनवर इकबाल साहब की एक स्टोरी जो है, अच्छा इसी हवाले से कि हिल्टन में वो चीज क्यों हो रही है, यहाँ क्यों नहीं हो रही, ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। मैं शायद इसके ऊपर कमेंट ना करता, बिकॉज बड़ी सेंसिटिविटीज यहाँ पे इन्वॉल्व है। अपना के अंदर भी एक पॉलिटिकल आप कह सकते हैं कि स्प्लिट है। और स्प्लिट भी है कुछ हुकूमत पाकिस्तान और एम्बेसी का, जो समझ आती है कि असर रसूख भी है, जो मेरे कानों तक बात पहुंची है, जो मुझे समझ आई है। मैं इसके बारे में कमेंट ना करता अगर डॉन के जो कॉरेस्पॉन्डेंट है, चीफ कॉरेस्पॉन्डेंट है यूनाइटेड स्टेट्स के लिए, अनवर इकबाल साहब, मुद्दतों से पाकिस्तान के हवाले से लिख रहे हैं। उन्होंने इसके ऊपर बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव एक स्टोरी भी डाली है जिसका उन्वान यह है कि स्प्लिट इन अपना ऑन द इशू ऑफ द इमरान खान। और उसका बैकग्राउंड ये है कि अपना के जो पाकिस्तानी फिजिशियंस हैं उसकी बहुत बड़ी तादाद, यहाँ तो तकरीबन आप कह सकते हैं कि 90% जो डॉक्टर्स हैं पाकिस्तानी ओरिजिन के फिजिशियंस हैं, उनकी फैमिलीज जो हैं वो इमरान खान से इश्क करते हैं। और वो ये चाहते थे, फिजिशियंस की ये डिमांड थी और उनकी कोशिश थी कि अपना के इस एनुअल सेशन में इमरान खान जो है वो इसमें स्पीच करें, इसको एड्रेस करें पाकिस्तान से। लेकिन अपना की मैनेजमेंट ने उस पर यह एतराज किया। उनका पॉइंट भी एक तरह से वैलिड है। उनका पॉइंट यह है कि चूंकि अपना जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूट हुई है लीगली, ये एक नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, इसका पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है, ये एक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है, ये चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, ये फंड रेजिंग करती है, ये एक सर्टन कानून के तहत ऑपरेट करती है। तो इसकी एक ओवर्ट पॉलिटिकल फॉर्म जो है वो नहीं होनी चाहिए। इसलिए जो टॉप मैनेजमेंट है उन्होंने इस पे एतराज किया। उन्होंने कहा कि इसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान को इस सेशन के अंदर नहीं बोलना चाहिए। तो फिर जो दूसरे फिजिशियंस थे उन्होंने ये कोशिश की कि यहीं गेलॉर्ड के अंदर वो एक
एडिशनल बहुत बड़ा हॉल ले लें, और उसकी गालिबन उन्होंने पेमेंट भी कर दी थी जिसमें कि इमरान खान को बोलना था, लेकिन अपना की मैनेजमेंट ने उस पर भी एतराज़ किया। उन्होंने कहा कि गेलोड के इसी वेन्यू के अंदर अगर इमरान खान बोलेंगे तो फिर ये पॉलिटिकल लगेगा, और जाहिर है कि अपना के अंदर कुछ ऐसी माइनॉरिटी है जो इमरान खान के बारे में शदीद उनकी रिजर्वेशंस हैं, वो नहीं चाहते कि इमरान खान यहाँ पे बोले। ताहम अनवर इकबाल साहब ने जो स्टोरी डाली है वो बड़ी डिस्कस हुई है रात को। जब मैं रात को यहाँ 4 बजे पहुंचा हूँ तो 20 लोगों ने मुझसे अनवर इकबाल साहब की स्टोरी के हवाले से, किसी ने उसको सपोर्ट किया, किसी ने उसको प्रोटेस्ट किया। कुछ लोगों का कहना था कि अनवर इकबाल साहब ने इसको ज्यादा गलत प्रोजेक्ट कर दिया। गलत उन्होंने प्रोजेक्ट नहीं किया। अनवर इकबाल साहब जो है ज़ाहिर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, एक रिपोर्टिंग करते हैं, हकायक और फैक्ट्स को लिखते हैं, तो उन्होंने सही पॉइंट आउट किया है कि एक स्प्लिट आपको नजर आती है। और यूथ तो टॉप मैनेजमेंट जो है अपना की, उसका ये कहना है कि उनका पॉइंट ऑफ प्रिंसिपल बिल्कुल एक प्रिंसिपल पोजीशन है कि अपना नॉन पॉलिटिकल है, उसमें इमरान खान को नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन दूसरी तरफ से डॉक्टर्स ये भी पॉइंट आउट करते हैं कि इससे पहले मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस अपना के सेमिनार्स में, मीटिंग्स के अंदर, इसी एनुअल मीटिंग्स जो होती हैं, साल में 3 मीटिंग्स होती हैं अपना की। एक स्प्रिंग मीटिंग होती है जो इस साल फ्लोरिडा में हुई थी, वहां भी मैंने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद फिर एक ये समर सेशन है जो इस वक्त है, जिसको एनुअल सबसे बड़ा सेशन माना जाता है। मेरा ख्याल एक विंटर की मीटिंग भी कहीं पे होती। तो जो फिजिशियंस हैं वो ये भी पॉइंट आउट करते हैं कि पॉलिटिशियंस पार्टिसिपेट करते रहे हैं अपना की एनुअल मीटिंग्स के अंदर या अपना की स्प्रिंग मीटिंग के अंदर, और एहसन इकबाल साहब को एज अ मिनिस्टर ऑफ द पीडीएम गवर्नमेंट जो है, पीएमएलएन गवर्नमेंट, वो यहाँ पे उन्होंने पार्टिसिपेट किया। और उसकी फुटेज, उसकी वीडियो बहुत लोगों ने देखी है जहां लोगों ने उनपे बहुत तनकीद भी की थी। तो अगर एहसन इकबाल साहब एज ए सिटिंग मिनिस्टर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपना के प्लेटफॉर्म के ऊपर आ सकते हैं, उसे ग्रेस कर सकते हैं, तो फिर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, जो इस वक्त मुस्लिम दुनिया का गालिबन सबसे ज्यादा पॉपुलर लीडर है, और दुनिया में इस वक्त कोई भी पॉलिटिकल लीडर ऐसा नहीं है जिसकी पॉलिटिकल रेटिंग 80% से ज्यादा हो। इसके बाद अगर सेकंड मोस्ट पॉपुलर लीडर कहीं दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं तो वो हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, जिनकी अप्रूवल रेटिंग जो है वो 76% है। लेकिन पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की अप्रूवल रेटिंग 83-84% है। और फिर सारी दुनिया में अगर आप सिर्फ ट्विटर के ऊपर आप जाके देखें तो आप देखेंगे कि मुस्लिम वर्ल्ड के कितने ज्यादा इंटेलेक्चुअल और टॉप पर्सनैलिटीज जो हैं वो इमरान खान को सपोर्ट करते हुए आपको नजर आते हैं। सो इमरान खान हैज नाउ बिकम द मोस्ट पॉपुलर मुस्लिम लीडर ऑन द मुस्लिम स्ट्रीट अक्रॉस द मुस्लिम वर्ल्ड। तो फिर अगर एहसन इकबाल साहब अपना में आके बोल सकते हैं तो फिर इमरान खान क्यों नहीं बोल सकते? फिजिशियंस ही जो है ये चीज मुझे बताते हैं। सो ये एक स्प्लिट है, और मैं समझता हूं कि अनवर इकबाल साहब ने बड़ी रैशनल, लॉजिकल और बैलेंस स्टोरी डॉन में इस हवाले से लिखी है। रात को मेरी अनवर इकबाल साहब से यहाँ मुलाकात भी हुई, उन्होंने भी यहाँ किसी सेशन के अंदर पार्टिसिपेट वाला जो किया है। तो ये यहाँ की एक सूरत हाल है जो मैंने थोड़ा सा उसको आपको आइडिया दे दिया। अब मैं आपको, अच्छा, मैंने भी एक सेशन यहाँ कल एमकाना का, विच इज द अलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज एसोसिएशन फॉर नॉर्थ अमेरिका, उसके एक सेशन को मैंने एड्रेस किया, उसमें मैंने टॉक दी। बहुत ज्यादा लोगों को सुनने का भी मौका मिला। एक बात तो है कि लोगों में एक बड़ी डिसअपॉइंटमेंट और मायूसी पाई जाती है पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से। उन्हें ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में जो भी डिसीजन मेकिंग हो रही है वो किसी सही रास्ते के ऊपर नहीं जा रही। ये क्या है, और मुझसे पूछते हैं लोग, बहुत ज्यादा सवाल पूछते हैं, और जाहिर है कि अब अनलेस कि मैं बहुत बड़ा कोई झूठ बोलूं, ये कैसे मैं कह सकता हूं कि पाकिस्तान की सेंसर डायरेक्शन जो है वो मुझे कुछ ठीक नजर आ रही है। तो मैं यही कहता हूं कि अल्लाह से हमें पाकिस्तान के लिए दुआ करनी चाहिए, और उम्मीद जो है उस पर दुनिया कायम है। उम्मीद जो है वो किसी भी सूरत में खत्म नहीं होनी चाहिए। ये पॉइंट इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि मैंने अपने भी इस यूट्यूब के प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत से मैंने कमेंट्स देखे हैं। जैसे मैंने एक कमेंट बहुत इंटरेस्टिंग देखा कि डॉक्टर साहब आप हमें जो है लोरियां दे रहे हैं, गलत कहानियां सुना रहे हैं, यहाँ उम्मीद की कोई गुंजाइश नहीं है, आप बार बार ऐसे प्रेजेंट करते हैं चीजों को जैसे चीजें बहुत ज्यादा बेहतर हो जाएंगी। मेरा ये ख्याल है कि मैं तो इस तरह बहुत ज्यादा प्रेजेंट करता भी नहीं हूं। मैं तो खासा रियलिस्टिक अप्रेजल और एनालिसिस देता हूं, और बहुत से लोग जो हैं वो हर दिन एक धमाके के तौर पर प्रेजेंट करते हैं कि ये हो गया, ये बदल गया, ये बदल गया, ये ठीक हो गया, फलां चीज हो गई। अब मैं उससे एग्री नहीं करता। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की सूरत हाल बड़ी क्रिटिकल भी है, और पाकिस्तान में जो पीडीएम हुंता है और जिसको एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है, वो बहुत ही ऐसे फैसले कर रही है इमरान खान की नफरत में और उनको कंटेन करने के लिए, जिसके पाकिस्तान की रियासत और माशरे के लिए बड़े ही दूररस मनफी नतायज जो है वो निकल सकते हैं। और मैंने अपने इस खौफ का इजहार जो है वो बारहा किया है। बहरहाल बड़ा इंटरेस्टिंग सेशन था जिसे मैंने एड्रेस किया। बहुत से सवाल थे बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ दिस व्लॉग, क्योंकि अभी थोड़ी देर में मैंने यहाँ से निकल के एक दूसरे होटल हिलटन की तरफ जाना है, जहाँ मैं और वजाहत सईद जो हैं एक सेशन को मॉडरेट भी करेंगे, जिसमें और लोग भी हैं। उसके बाद इमरान खान साहब जो हैं उसी सेशन के अंदर पाकिस्तान से वो बोलेंगे भी, तो मुझे उसके लिए निकलना भी है।
لیکن ایک چیز میں نے دیکھی ہے جس کو میں دوبارہ پوائنٹ کو شیئر کروں فار پاکستانی امریکن پوائنٹ آف ویو، جو میں نے جب مجھے مختلف جگہوں پہ بولنے کا موقع ملا، سیاٹل کے اندر، ڈیٹروئٹ میں، ہیوسٹن میں، بہت سی جگہوں پہ مجھے بولنے کا موقع ملا، نیو یارک کے اندر، تو میں نے ایک چیز لوگوں کو کلیریفائی کی. ہر جگہ جہاں میں جاتا ہوں مجھے پتا چلتا ہے کہ لوگوں نے کئی لاکھ ڈالر جو ہے پاکستان میں مختلف اکوپمنٹ کے لیے یا مسجدوں کے لیے یا مدارس کے لیے یا اسکولز کے لیے یا مختلف چیزوں کے لیے، کاز کے لیے پاکستانی امریکن بہت زیادہ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں. میں ان کو ہمیشہ بہت ہی ادب سے اور پولائٹلی یہ بتاتا ہوں کہ یہ جو فنڈنگ آپ کرتے ہیں اس کا پاکستان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑنا. یہ فنڈنگ جو آپ کرتے ہیں یہ اپنی سائیکولوجیکل سیٹسفیکشن کے لیے اور کیتھارسس کے لیے آپ کرتے ہیں. اس سے آپ کو دلی طور پر تسکین ہوتی ہے. اگر آپ واقعی طور پہ پاکستان کی کو سرو کرنا چاہتے ہیں تو جو چیزیں آپ کو کرنی ہے اس میں آپ کو پاکستان کی حکومتوں کے اوپر اپنا پولیٹیکل انفلوئنس پیدا کرنا ہے. آپ کو پاکستان کی پالیٹکس کے اندر انفلوئنس پیدا کرنا ہے. اور اس میں سب سے امپورٹنٹ جو ڈیمانڈ ہے جس کے پیچھے ڈائسپوراز کو کھڑا ہونا چاہیے وہ ہے کہ پاکستانی ایکسپیٹس کا پاکستان میں ووٹ ہو، اور ووٹ اس طرح سے نہ ہو کہ پورے پاکستان کے اندر ان کو 2-3 سیٹیں دے دیں جیسے کہ پی ڈی ایم کی حکومت نے کوشش کی تھی، بلکہ ضروری یہ ہے کہ ہر حلقے سے جہاں سے ایک پاکستانی ایکسپیٹ اوریجنیٹ کرتا ہے، وہ ملتان ہو یا بھورے والا ہو یا شیخ پورہ ہو یا لاہور ہو یا پنڈی ہو یا کراچی ہو یا مردان ہو یا پشاور ہو یا ایبٹ آباد ہو، اس حلقے کے اندر اس کا ووٹ جو ہے وہ ہونا چاہیے. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کاز ہے، بیکاز پاکستانی ڈائسپوراز کا اگر اپنے اپنے حلقوں کے اندر ووٹ ہوگا تو وہاں کی پالیٹکس پہ وہ اثر انداز ہوں گے. نمبر ان کے بڑے تھوڑے ہوں گے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جہاں 23 کروڑ لوگ پاکستان میں رہتے ہیں وہاں 1 کروڑ سے زیادہ پاکستانی ڈائسپوراز ہیں، اور پاکستان میں اس میں بچوں کی پرسنٹیج اور بہت زیادہ ہے. یہاں پر فیملیز چھوٹی ہوتی ہیں، تو یہ جو 1.25 کروڑ یا 1 کروڑ 10 لاکھ پاکستانی ڈائسپورا پائے جاتے ہیں، اس میں ایڈلٹ انڈیویجولز زیادہ ہیں، اور یہ ایفلوئنٹ ہیں، یہ سکسیسفل ہیں، یہ گلوبلی ایکسپوزڈ اور ٹریولڈ ہیں، رول آف لا سوسائٹیز میں کام کرتے ہیں. جب یہ اپنا حق ووٹ کا استعمال کریں گے، اپنی پولیٹیکل سینس لے کے جائیں گے پاکستان کے الیکشنز میں، تو وہاں کے جو پوٹینشیل ممبر پارلیمنٹ، ایم این ایز، ایم پیز ہیں، وہ انہیں زیادہ سیریسلی لیں گے. اور یوں پاکستانی ڈائسپوراز مسجدوں میں پیسے ڈال کے جو کنٹریبیوشن کرتے ہیں یا اسکولوں میں ڈالتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ کنٹریبیوشن اس وقت کر سکیں گے جب ان کی پاکستان کی پالیٹکس کے اندر ایک پولیٹیکل آواز ہوگی. اب بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ کوشچن ہے کہ ہندوستان کے جو نان ریزیڈنٹ انڈینز، این آر آئیز ہیں، ان کو ہندوستان نے ووٹ کا حق جو ہے وہ نہیں دیا ہوا. انڈیا کا کیس ایک ایکسیپشن ہے، زیادہ تر دنیا کے ممالک نے یہ ووٹ دیا ہوا ہے. اور انڈیا نے کیوں نہیں دیا ہوا اس پہ میں ایک ڈیٹیل، کل میں نے اس کا بہت ڈیٹیل ایکسپلینیشن یہاں پہ ڈیلس پہ میں نے دی بھی میٹنگ کے اندر، لیکن میں پھر کسی اور ویلاگ میں اس کو بہت ڈیٹیل سے ایکسپلین کروں گا. اب میں آ جاتا ہوں اس چیز کے اوپر کہ آئی ایم ایف کی جو پاکستان کی کنٹری ہیڈ کے کنٹری ریپرزینٹیٹیو ہیں ایستا پیریز، بڑی شاندار خاتون ہیں، ان سے اسلام آباد میں کئی دفعہ ملاقات کرنے کا موقع ملا. آئی ایم ایف جتنی ڈیمونائز ہے، جب آپ ایستا پیریز کو ملتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کتنی شاندار خاتون ہے. آپ سوچتے ہیں کہ آئی ایم ایف کو اتنا برا کیوں سمجھا جاتا ہے. بہرحال ایستا پیریز اپنے مشن کو لے کے گئی زمان پاک میں، اور انہوں نے وہاں جا کے عمران خان سے ملاقات کی، جس کا فنی پارٹ یہ ہے کہ جب ARY نے اس کی فوٹیج دکھائی ہے تو انہوں نے عمران خان کو بلر کر دیا. اب پاکستان میں یہ حالات ہو چکے ہیں کہ یہاں پر غالباً ایمبیسی کا انفلوئنس ہے کہ عمران خان یہاں بول نہیں سکتے. عام تاثر یہی ہے کہ یہ اپنا کی مینجمنٹ سے زیادہ اس پہ حکومت پاکستان کا انفلوئنس ہے. اور دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ آپ ARY کے پلیٹ فارم کے اوپر دیکھتے ہیں کہ عمران خان کی تصویر جو ہے اس کو بلر کر دیا جاتا ہے. لیکن اس میٹنگ کے اندر عمران خان کے علاوہ شاہ محمود قریشی موجود ہیں فزیکلی ایستا پیریز کے ساتھ، اور ورچولی کنیکٹڈ ہیں نیتھن پورٹر جو آئی ایم ایف کے مشن ڈائریکٹر ہیں. آئی ایم ایف کا مقصد یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے جو اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ایگری کیا ہے 29 جون کو اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ، وہ چاہتے ہیں کہ اسے باقی سیاسی جماعتوں کو، اور آپ کو پتہ ہے کہ باقی سیاسی جماعتیں تو صرف ایک زمانی کہنے کی بات ہے، باقی سیاسی جماعتوں کی تو کوئی ویلیو نہیں ہے. تو بنیادی طور پہ آئی ایم ایف یہ چاہتی ہے کہ، اور وہ آئی ایم ایف نے وہ چیز حاصل کر لی ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف نے جو اسحاق ڈار کے ساتھ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ کیا ہے آئی ایم ایف نے، اس کو اپنی تائید دی ہے. یہ 9 منتھ کا اسٹینڈ 9 مہینے کا یہ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے، جس کے ذریعے $3 بلین جو ہیں وہ ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کے ذریعے پاکستان کو ریلیز کیے جائیں گے. تو آئی ایم ایف کی کوشش یہ تھی کہ جو بھی ڈیل وہ پاکستان کے ساتھ کریں اسے باقی سیاسی جماعتوں کی، اور خاص کر کے اس کو تحریک انصاف کی سپورٹ حاصل ہو. اب اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ کلیئرلی آئی ایم ایف یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف از دی میجر پولیٹیکل فورس ٹو ریکن ان پاکستان.
اور جو بھی یہ باتیں پاکستان میں کی جا رہی ہیں کہ اڑا کے رکھ دیں گے, بند کر دیں گے, مار دیں گے, جیل میں ڈال دیں گے, ختم کر دیں گے, کرش کر دیں گے, ملٹری کورٹس میں ٹرائل کر دیں گے, وہ تمام چیزیں آئی ایم ایف کو متاثر نہیں کرتی. میں نے آپ کو پچھلے ویلاگس میں یہ بھی ایکسپلین کیا تھا کہ آئی ایم ایف کی جو مشن ٹیم پاکستان میں ہے اور جو واشنگٹن کے اندر ہے, ان کا کلیئر کنسنسس تھا کہ اسحاق ڈار صاحب نے پراپر کنڈیشنالٹیز پوری نہیں کی, اور دوسرا ان کا کنسرن یہ تھا کہ اگر آپ اس اسٹیج کے اوپر ان کے ساتھ ایک فنڈ ایگریمنٹ کریں گے تو یہ اس کو پولیٹیکلی ابیوز کریں گے, ایکسپلائٹ کریں گے, بیکاز اس ملک میں الیکشن ہونے. میں ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ دیکھا ریحام خان صاحبہ کا, اس کو فالو تو خیر کسی نے نہیں کیا, 8-10 ہی اس کے ریٹویٹ ہوئے تھے, لیکن ان کو بڑا انہوں نے پروٹیسٹ کیا ریحام خان صاحبہ نے کہ یہ آئی ایم ایف نے کیوں کنڈیشنالٹی لگائی ہے پاکستان پہ کہ الیکشن ہونے بہت ضروری ہیں, اور یہ جو ابھی فنڈ فیسلٹی دی گئی ہے اس کے ساتھ ہی آئی ایم ایف یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ پاکستان میں الیکشن بھی ہوں. تو ریحام خان صاحبہ خاصی معصوم ہے, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اصل کہانی اور ڈیل کیا ہے. اصل کہانی ڈیل تو یہ ہے کہ ظاہر اگر یہ فنڈ فیسلٹی ڈیل نہ ملتی, اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ نہ ملتا, تو پاکستان ڈیفالٹ کر جاتا. تو پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے, اور اس میں امریکہ کا ڈپلومیٹک پریشر جو ہے مانا تو نہیں گیا, لیکن آپ نے دیکھا کہ اسحاق ڈار صاحب نے باقاعدہ شکریہ بھی کیا امریکن ایمبیسڈر کا اس حوالے سے. سٹوری تو یہ لگائی گئی کہ اسحاق ڈار صاحب نے ان کو بریف کیا کہ ہمارا کیا پلان ہے, لیکن اصل میں اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ مائی باپ آپ کا بہت بہت شکریہ, بڑی مہربانی, آپ نے میرے بچوں پہ, آنے والی جنریشنز پہ بڑی مہربانی کی ہے کہ ہمیں آئی ایم ایف ڈیل جو ہے وہ دلوا دی ہے. لیکن کئی مہینے پہلے بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, پی ڈی ایم کو یہ بتا دیا گیا تھا امریکہ کی طرف سے بہت ریسپانسبل کنیکشن پہ لیول میں کہ آپ کو دیکھیں الیکشن تو کروانے ہی پڑیں گے, اس سال آپ الیکشن سے نہیں دوڑ سکتے, اور الیکشن جو ہے کیونکہ اگر آپ الیکشن نہیں کروائیں گے تو امریکہ کے اندر اور آپ کو پولیٹیکل جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے اس کے لیے خاموش رہنا اور آپ کو مسلسل سپورٹ کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. میں نے اپنے انالیسس میں آپ کو یہ بھی بات بتائی تھی, میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ پاکستان میں جو رجیم ہے اس کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ جس طرح کے بھی الیکشن جو ہے وہ کروا لیں, مینج کر کے کسی طرح سے ہم اس کو سپورٹ کر دیں گے. تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ایک انتہائی رگڈ مینج الیکشن, جس کے ٹریلرز آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں, ایک ٹریلر آپ نے کراچی میں دیکھا, ایک ٹریلر ابھی آپ اس کا گلگت بلتستان میں دیکھ رہے ہیں, تو اسی قسم کا ایک لوڑا لنگڑا قسم کا مینج الیکشن جو ہے وہ پاکستان میں کروایا جائے, اور اس کو برطانیہ, امریکہ اور یورپ سے اس کو سپورٹ دے دی جائے گی. تو یہ جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے جس پہ ریحام صاحبہ اعتراض کر رہی ہیں کہ آئی ایم ایف الیکشن کی کیوں بات کر رہا ہے, آئی ایم ایف کی مجبوری ہے کہ آئی ایم ایف کا یہ پروگرام, اس کنڈیشنلٹی, اس کے ساتھ یہ چیز شامل ہے کہ آپ کو الیکشن ضرور کرانے ہوں گے, اور آئی ایم ایف کو بہت دھڑکا ہے کہ پاکستان کے سیاسی حالات مینج نہیں ہو پائیں گے, بیکاز جو بھی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے وہ اپنے طور پہ کیا جاتا ہے. آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک جو ہے ان کی ایک بڑی اسیسمنٹ کرنے کا اپنا طریقہ ہوتا ہے. تو ان کی اسیسمنٹ یہ ہے کہ جب تک اس میں میجر اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی, جس کے خاصے چانسز ہیں کہ آنے والے وقتوں میں وہ دوبارہ پاکستان میں ایک امپورٹنٹ سٹیک ہولڈر بن سکتی ہے, اس کی تائید اور سپورٹ اس کے اندر ہونی چاہیے. یہ کلیئرلی آپ کو یہاں سے پتہ چلتا ہے, بیکاز آئی ایم ایف کا جانا, زمان پاک میں عمران خان سے ملاقات کرنا, ان کی تائید اور ان کی رضامندی حاصل کرنا is a clear testament, is a clear evidence کہ آئی ایم ایف پاکستان کی پالیٹکس کو کس طرح سے دیکھتی ہے. تو یہ اس کی بڑی امپورٹنٹ سگنیفیکنس ہے, اور اس سگنیفیکنس کے بعد آپ کو کم از کم عمران خان کا جو ملٹری ٹرائل والا کورٹ ہے اس کو بھول جانا چاہیے. مطلب وہ اب لوگ بڑے ناراض ہو جاتے ہیں جب لفظ چوتیا استعمال کریں, لیکن آپ خود سوچیں کہ اور کوئی لفظ ہے ہی نہیں. اس جسچر کے بعد, یہ آئی ایم ایف نے جو جسچر کیا ہے عمران خان کو زمان پاک میں جا کے ملنے کا, اس کے بعد اگر آپ سنیں کہ عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل شروع ہو گیا, جیسا کہ آئی جی پی پنجاب نے ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹ دی ہیں, تو پاکستان کا سسٹم بالکل چوتیا لگے گا. اینڈ آئی ایم شیور کہ وہ اتنے چوتیے نہیں ہیں کہ اس آئی ایم ایف کے جسچر کے بعد وہ جا کے عمران خان کا ملٹری ٹرائل جو ہے وہ شروع کر دیں گے. یہی وجہ ہے کہ آدھی رات کو پارلیمنٹ پریزیڈنٹ, جو ایکٹنگ پریزیڈنٹ جناب صادق سنجرانی صاحب ہیں, ان سے نیب کا ایک ایمینڈڈ آرڈیننس ایشو کرایا گیا ہے, جس کے تحت آپ کسی بھی شخص کو نان کوآپریشن کے اوپر نیب کے کیسز میں 30 دن کے لیے حراست میں رکھ سکتے ہیں. وہاں یہ کوشش کی جائے گی کہ عمران خان, اور نہ صرف عمران خان بلکہ ان کی اہلیہ کو یا ان کی اہلیہ کو جو ہے ڈیٹین کر دیا جائے, تاکہ عمران خان کو امبیرس کیا جائے, انڈر پریشر لایا جائے, ہیوملیٹ کیا جائے. لیکن میری لمیٹڈ انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ آفٹر دی آئی ایم ایف جسچر عمران خان کا ملٹری کورٹ کا ٹرائل میں ہوتے دیکھ نہیں رہا ہوں. تو ابھی اتنا ہی. اب اس کے بعد میں پھر کوشش کروں گا کہ میں آپ کو حال سنا سکوں اس سیمینار کا, جس کے لیے میں ابھی دوڑ رہا ہوں اور پہنچ رہا ہوں ہلٹن میں, جو یہاں کے وقت کے حساب سے دن کے 11 سے 2 بجے تک یہ ہونا ہے, جس میں عمران خان بولیں گے. سو لیٹس سی وہاں پہ کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. Then I'll come and share them with you.